अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको बताऊंगा कि गॉट डिजीज़ जो है गठिया की जो बीमारी है इसमें कौन सी खुराक लेनी चाहिए और इसका इलाज क्या है और इसमें इसकी काजिज़ क्या है कि जिसकी वजह से ये बीमारी होती है। आपने अक्सर लोगों का देखा होगा कि ये जो उंगलियां हैं, हाथ हैं, पाँव हैं, उसके उनके जोड़ होते हैं, वो उनकी शक्ल ही बिगड़ जाती है। उंगलियों की शक्ल बिगड़ जाती है, हाथों की शक्ल बिगड़ जाती है। बाद लोगों के ये जो गुट होते हैं ये आप देखेंगे कि वो मुख्तलिफ तरीके पे अकड़ जाते हैं, जैम हो जाते हैं। ये क्या बीमारी हो सकती है और इसका इलाज भी है, कोई अच्छे तरीके से इसका इलाज किया जा सकता है या कोई ऐसी खुराक खा के हम उससे बच सकते हैं। दोस्तों सारी बातें मैं बताऊँगा, पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये हर दूसरे चौथे बंदे को मसला बन सकता है। ये ख़ानदानी भी होती है और कुछ लोगों को चोट लगने की वजह से हो सकती है, जब ऐसा मामला हो सकता है। मैं हूँ डॉक्टर हाफिज़ अब्दुल सत्तार रंजन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा आज का जो मौजू है वो है गॉट डिजीज़, काजिज़, न्यूट्रिशन एंड ट्रीटमेंट। कि इसकी खुराक क्या है, इसकी वजह क्या है, किस वजह से होती है और इसके लिए खुराक क्या खानी है आपने। ये सारी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाली हैं। दोस्तों ये जो गॉट डिजीज़ होती है, जिसको हम गठिया भी कहते हैं, ये जोड़ों को मुतासर करता है। यानी ये मेरी उंगली हिल रही है, इसके अंदर लचक है, फ्लेक्सिबिलिटी है। अगर खुदा न खास्ता इसके अंदर यूरिक एसिड आकर बैठ जाता है, चूँकि वो क्रिस्टल की शक्ल इख्तियार कर लेता है। जो हमारे जो दो जॉइंट होते हैं, जो जो जोड़ होते हैं, इनके दरमियान जो मूवमेंट होती है, इसके अंदर एक लिक्विड सा होता है, थोड़ी सी कार्टिलेज होता है, कुछ झिल्ली सी होती है, जिसके ऊपर उसने जोड़ मूव करना होता है। उसके अंदर आकर बैठ जाती है, उसके क्रिस्टल, उसकी तय बन जाती है, जिसकी वजह से वो जोड़ जो होता है वो जैम हो जाता है, दर्द भी करना शुरू हो जाता है और वो मूवमेंट भी नहीं करता। असल तो जोड़ अल्लाह की ज़ात ने इसलिए बनाए हैं कि मुख्तलिफ जोड़, देखिए मेरी अब गर्दन हिल रही है, हाथ हिल रहे हैं, कोहनी हिल रही है, ये मेरे कंधे हिल रहे हैं। यही है ना कि इसकी ये मुझे फैसिलिटेट कर रहे हैं। अल्लाह की ज़ात ने हमें नेमत अदा की है। अगर खुदा न खास्ता इसके अंदर यूरिक एसिड आकर बैठ जाता है तो ये जैम होना शुरू हो जाएंगे। जो मैंने कंधे से काम लेना है, मैंने कोहनी से काम लेना है, मैंने उंगलियों से काम लेना है या उंगलियों के जॉइंट से काम लेना है, जोड़ों से काम लेना है, वो तो काम छोड़ देंगे। ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, अल्लाह का माज़ात माफ़ करे। इसमें आप अगर परहेज़ करते हैं, दवाई तवातर के साथ करते हैं, ये इसको इंटरनल पॉइजन भी कहा जाता है। ये इंसानों के अंदर जो जहर होती है, ये गठिया का जहर इसको अक्सर गर्दाना जाता है। गठिया का जहर ये इसीलिए कहा जाता है कि ये बहुत जहरीली बीमारी है। फिर अगर वो औरत है, खुसूसन कुंवारी है या उसकी शादी हो गई है, उसके बच्चे नहीं हैं, तो वो कंसीव ही नहीं कर सकती। ये खतरनाक तरीन चीज़ है। जिसको यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जिसको गठिया का मसला बन जाता है, उसके बच्चे होने के चांस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। उसको ट्रीटमेंट किया जाता है, ये गठिया का इलाज भी उसका किया जाता है। यानी जो गॉट डिजीज़ है, इसकी वजह से वो जो इनफर्टिलिटी जो उसकी होती है, उसकी प्रॉब्लम होती है, वो भी हल हो जाती है। दोस्तों इसको हल्का ना लें, इसको सिंसियर लें, इसको तवज्जो से मेरी बातें समझने की कोशिश करें और अपने इर्द गिर्द, अपने बहन भाइयों में, अपने रिश्तेदारों में, अजीज़ वकारों में देखें। अगर इस किस्म का मसला है तो उसको फ़ौरन ही उसका तदारक करें, उसकी ट्रीटमेंट करवाएं। ये बहुत ख़तरनाक है। ये बीमारी तो अपनी जगह पे है, ये बंदे को बांझपन में ले जाती है, इनफर्टिलिटी का वो शिकार हो जाता है। वो औरत कंसीव ही नहीं कर सकती, वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती। ये मसला बन जाता है उसके लिए, बेचारी के लिए। आपने क्या करना है, पहले नंबर पे उसकी खुराक पे तवज्जो देनी है। जो चीज़ें यूरिक एसिड को बढ़ाती हैं, आपको और भी बहुत सारी डाइट पे मिल जाएंगी। मेरी भी एक दो वीडियो होंगी या मैं मज़ीद और बना दूंगा कि गट डिजीज़ की जो डाइट है, इसके साथ इसको ट्रीट कैसे किया जा सकता है या इसकी खुराक क्या हो सकती है, वो मैं अलग वीडियो एक बना दूंगा। कि आपने खुसूसन जो बीफ होता है, यानी बड़ा गोश्त जिसको हम कहते हैं, ये आपने बिल्कुल नहीं खाना। चने, चावल की बनी हुई प्रोडक्ट, चने की बनी हुई प्रोडक्ट, ये आपने सारी की सारी छोड़ दी। ये तमाम चीज़ें यूरिक एसिड को रेज करती हैं। और आपने सॉफ्ट ड्रिंक, फास्ट फूड, ये इंतहाई ख़तरनाक चीज़ें, ये आपने तमाम के तमाम छोड़नी है। लीफी ग्रीन वेजिटेबल जो होती है, अक्सर इसके अंदर पालक आ जाती है, ये अक्सर नुकसानदेह होती है मरीज के लिए, ये आपने नहीं खानी। और इसके साथ साथ आपने खाना क्या है, आप बकरे का गोश्त खा सकते हैं, वाइट मीट खा सकते हैं, परिंदों का गोश्त खा सकती हैं। आप गर्दन जो होती है, गर्दन का या आप खोपड़ी का गोश्त, यानी सिरी का, सर का गोश्त, ये खा सकते हैं। जानवर पाए खा सकते हैं, ये बहुत ज़बरदस्त होते हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی ایک کرنا ہے کہ جس کو جوائنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، یعنی یہ خشکی اس کا جو ٹیمپرامنٹ ہوتا ہے وہ ڈرائینس، خشکی کی طرف چلا جاتا ہے، خشک اس کا ٹیمپرامنٹ ہو جاتا ہے۔ جو یہ حکامہ حضرات ہوتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر صفرا بڑھ گیا ہے۔ صفرا جب فریز ہو جاتا ہے، رک جاتا ہے، جمع ہو جاتا ہے، تو یہی یورک ایسڈ کہا جاتا ہے۔ اس کو جب ہم چلا دیتے ہیں تو وہ جوائنٹ جو ہوتے ہیں وہ چلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ اور اس کو میں آپ کوئی ایگزامپل دیتا ہوں کہ جب کوئی چیز ٹھنڈی ہوتی ہے تو اس وقت وہ جیم ہونا شروع ہو جاتی ہے، اکڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ جب اس کے اندر ہیٹ پیدا کی جاتی ہے، ٹیمپریچر اس کا ریز کیا جاتا ہے، تو وہ جو ہوتا ہے وہ چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ جو بھی چیز جیم ہوتی ہے اکڑنا شروع ہو جاتی ہے، اس کے اندر فلیکسیبلٹی آ جاتی ہے، اس کے اندر جو ہوتی ہے حرکت آ جاتی ہے، اس کی موومنٹ بڑھ جاتی ہے۔ ایسے ہی ہمارے جوڑ ہوتے ہیں، جب ان کے اندر خشکی آتی ہے، ٹھنڈک آ جاتی ہے، تو یہ مسئلہ بن جاتا ہے۔ ہم وہ ٹھنڈی چیزوں کو چھوڑ دیں، خشکی والی چیزوں کو چھوڑ دیں۔ یہ یورک ایسڈ بھی اسی طرح ہمارے جسم کے اندر ریز ہوتا ہے، جب ہم ان کو چھوڑیں گے تو یہ مسئلہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے۔ ہمارے ارد گرد پودینہ آپ نے دیکھا ہوگا، پودینے کا قہوہ استعمال کریں، سیاہ مرچ ڈالیں، اس کے اندر تھوڑا سا آپ ادرک ڈال لیں، یہ تینوں چیزیں مکس کر کے اس کا صبح دوپہر شام اس مریض کو اپنے قہوہ نہیں چھوڑنا، یہ دینا شروع کر دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ اس کی خوراک کا، نیوٹریشن کا خیال کریں، دھوپ میں رہے، زیادہ اندھیری جگہ، جس جس گھر میں دھوپ نہیں آتی اس میں یہ بہت نقصان دہ ہوتا ہے۔ نمی والی چیزوں جو انوائرمنٹ ہوتی ہے، نمی والے علاقے ہیں، جیسے ہمارا کراچی کا علاقہ ہو گیا، یا ساحل سمندر کے ساتھ ساتھ جو گاؤں ہیں، شہر ہیں، اس جگہ پر جو رہنے والے لوگ ہیں ان کے لیے یہ بہت خطرناک ہوتی ہے چیز۔ اس چیز سے آپ نے اس کو بچانا ہے، نمی والی جگہ سے، نمی والے موسم سے بچانا ہے۔ پھر آپ نے اس کے جسم کے اندر آپ نے ٹیمپرامنٹ جو ہے، اس کا جو مزاج جو ہے وہ آپ نے چینج کر کے حرارت کی طرف لے کر آنا ہے، گرمی کی طرف لے کے آنا ہے۔ اس کے جسم کا ٹیمپریچر جو بڑھا رہا ہے، خود بخود ہی وہ جو ہے یورک ایسڈ وہ ڈرین ہونا شروع ہو جائے گا۔ اکثر لوگ کہتے ہیں اس کا علاج نہیں، علاج ہے بھائی، علاج ہے۔ اگر آپ اس کے ٹیمپرامنٹ کو چینج کریں گے تو وہ علاج ہو جائے گا اس کا۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم بس وہ اس چیز کو روکنے والی چیز دے دیتے ہیں جو اس کو روکتی ہے، تو وہ تو چیز ادھر ہی پڑی ہوئی ہے۔ جوائنٹ کے اندر اگر یورک ایسڈ آ گیا، اس کو اگر ہم روکتے ہیں وہ رک گیا، لیکن وہاں تو پڑا ہوا، وہاں سے ہم نے ڈرین تو کرنا ہے، ڈسچارج تو کرنا ہے، اس کو نکالنا تو ہے باہر۔ اگر ہم نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو ہم اچھے ڈاکٹر بھی ہیں اور ہمیں سکسیس بھی مل گئی، اور مریض کی بھی دعائیں لیں گے۔ یہی کرنا ہے آپ نے، یہ پودینہ آپ نے ضرور دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو مغزیات ہیں وہ زیادہ استعمال کروانے ہیں اس مریض کو۔ آپ نے مغز یعنی مغز بادام ہو گیا، پیٹھے کے بیج ہو گئے، کدو کے بیج ہو گئے، کھیرے کے بیج ہو گئے، تربوز کے بیج ہو گئے، خربوزے کے بیج ہو گئے، یہ آپ نے اس مریض کو زیادہ استعمال کروانے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی کرنا ہے کہ ان کو لے کر گرینڈ کر لیں، اور صبح دوپہر شام ان کو چھوٹی چمچ صبح دوپہر شام دینا شروع کر دیں۔ یہ مریض انشاءاللہ اس کے اندر وہ چکراہٹ بھی آنا شروع، فیٹ تھوڑی سی زیادہ استعمال کروائیں اس مریض کو، تاکہ اس کی خشکی ختم ہو جائے۔ دوستو یہ آپ ان چیزوں کا خیال کریں گے، یہ مریض بالکل ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، میڈیسن کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اگر میڈیسن کی ضرورت بھی ہو تو آپ نے نیٹرم فاس اس مریض کو دینی ہے، 200 طاقت میں دیں، صبح دوپہر شام اس کو 5 قطرے دیں، بعد میں اس کو 2 ٹائم کر دیں، کالی فاس دینی شروع کر دیں، صبح شام اس کو دیں، برائیونیا اس کو دیں، 30 طاقت میں صبح دوپہر شام 5 قطرے دے دیں۔ اسی طرح اور بہت سی میڈیسن ہیں، یہ آپ نقص موسکا آرٹیکا یورنس مدر ٹینکچر میں دیں، صبح دوپہر شام وہ ڈرین کر دے گا اس کو، یورک ایسڈ کو۔ اور اس کے ساتھ یہ آپ نے چیزیں دینی ہیں۔ اگر مزید آپ کو ضرورت ہو تو آپ نے متعلقہ کسی ہومیوپیتھی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، وہ آپ کو میڈیسن سجیسٹ کر دے گا، خوراک میری بھی عمل کریں یا اور خوراک دے دیں۔ بہت نالج پڑا ہوا ہے یوٹیوب کے اوپر، فیس بک کے اوپر، گوگل کے اوپر، وہاں سے سرچ کریں، اپنی ڈائٹ جو ہے وہ لینی شروع کر دیں، آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ میرے ساتھ کنسلٹ کر سکتے ہیں، مجھ سے رابطہ کر لیں، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ دوستو میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، دوستوں رشتہ داروں میں شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلتھی۔ اللہ حافظ۔